बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 9 जून है, मंगल, और इस्लामाबाद में दोपहर का वक्त है। गर्मी है, शदीद गर्मी है, और सियासी जो माहौल है वो भी गर्म है। 4-5 चीज़ें शामिल करेंगे आज अपने इस वीलॉग में। एक तो गिलगित बल्तिस्तान में नताइज 5 हलकों में रोक दिए गए हैं। वो हलके कौन से हैं और क्यों रोके गए हैं मैं आपको बताऊंगा। दूसरा, आज़ाद कश्मीर से जो खबरें आ रही हैं वहाँ पर तमाम तर कोशिशों के बावजूद इंतज़ामिया नाकाम हो गई है, और वहाँ पर हर छोटे बड़े शहर से इस वक्त जुलूस निकल के रावलाकोट की तरफ चल रहे हैं, और जो बाकी जो शहर हैं आज़ाद कश्मीर के, वहाँ पर पहिया जाम हड़ताल है। और फुटेजेस भी आई हैं लोगों से जो हमने बात भी की है, और कई जगहों पर पुलिस और मुजाहिरीन का तसादम हो रहा है, आंसू गैस भी है। और जो फुटेजेस आ रही हैं उसमें पीछे अब वो रबड़ बुलेट्स हैं या एक्चुअल बुलेट्स हैं, गोलियों की जो तड़तड़ाहट है वो भी सुनाई दे रही है। तो सूरत हाल कशीदा है। ओवरसीज़ जो कश्मीरी हैं वो भी, उनकी भी आपको तफसील देंगे। वहाँ पर भी जो पाकिस्तानी हाई कमीशन है, कौंसलेट्स हैं, एम्बेसीज हैं, उनके सामने वो एहतजाज कर रहे हैं, और उनका कहना है कि अगर जो कुछ कश्मीर में हो रहा है अगर उसको रोका नहीं गया तो फिर वो वहाँ पर मुस्तकिल और बड़े धरने देंगे। बजट के मामले पर जो तीसरी खबर है जो मैं आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करूंगा, तफसील बताता हूँ। बजट का जो इशू है उस मामले पर दोनों जमातें जो हैं अभी एक दूसरे को आंखें दिखा रही हैं, और फैसला नहीं हो सका, इसलिए जो नेशनल फाइनेंस कमीशन का इजलास है आज नहीं हो सका। और अब ये जो कब होगा अभी इसका पता नहीं, लेकिन सब कुछ डिपेंड करता है। आज इसहाक डार साहब जो हैं वो जनाब आसिफ अली जरदारी सदर मुमलिकत से मुलाकात करेंगे अवान सदर में, उसके बाद फिर फैसला होगा कि क्या होना है। लेकिन सूरत हाल बड़ी अजीबो गरीब है। सबसे पहले मैं गिलगित बल्तिस्तान के आपको वो हल्के बता देता हूँ जो इलेक्शन कमीशन ने हल्का 8 है, 13 है, 15 है, 16 है, 17 है गिलगित के। इन हलकों में नताइज को रोक देने का ऐलान किया। 5 में तो रोक दिया, बाकियों का हुआ नहीं अभी, उनका पता नहीं क्या वो करेंगे। और उसमें ये कहा गया कि कुछ हलकों में दोबारा पोलिंग का हुक्म दे दिया गया, और ये अब इसको समझा ये जा रहा है कि ये वही गैबी इमदाद है जिसका हमेशा से पाकिस्तान में मसला रहा है। 2024 के इंतखाबात में इसी तरह हुआ था। अब इलेक्शन कमीशन ने फॉर्म जारी नहीं किए थे, अब भी नताइज उन्होंने रोक दिए हैं, और उन्होंने कहा कि हम हर बैलेट की तस्दीक कर रहे हैं। और ये जो हलके हैं इनमें दोबारा पोलिंग का भी कुछ हलकों में, यानी इन हलकों के कुछ पोलिंग स्टेशंस पर दोबारा पोलिंग भी होगी। हुकूमत साजी के लिए अभी मैंने पिछले वीलॉग में आपको बताया कि नून लीगी हाफिज जो है ना, हफीजुर रहमान साहब, वो कह रहे हैं कि हमारे पास 11 सीटें हैं, पीपल्स पार्टी वालों की भी सीटें पूरी नहीं हुई। अब ये जो हलके हैं सारे जहां पर नताइज रोके जा रहे हैं, री पोलिंग की बात हो रही है, ये आज़ाद हलके हैं। और आपको पता है आज़ाद जो थे वो तहरीक इंसाफ के थे, इसलिए कि तहरीक इंसाफ की रजिस्ट्रेशन नहीं हुई, उन्होंने जिस पार्टी से अलायंस किया उस पार्टी का भी उन्होंने बैन कर दिया, उसका भी निशान छीन लिया, खालिद खुर्शीद साहब की वालदा को भी हरवा दिया। पूरी दुनिया ने देखा कि गिलगित इमरान खान के नारों से गूंज रहा था, स्कर्दू इमरान खान के नारों से गूंज रहा था। कोई उनकी लीडरशिप वहां पर नहीं थी सिवाय बैरिस्टर गौहर के, जो दर हकीकत एक बड़े बेनाइन सी पॉलिटिकल पर्सनैलिटी हैं, और पीटीआई के वर्कर्स कोई उनसे बहुत ज्यादा खुश नहीं होते। वो हमेशा ये कहते हैं कि मैं कोई एस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं हूं, लेकिन मेरा अपना एक तरीका है और मेरी अपनी एक सोच है, इसका वो बरमला इजहार करते हैं। पर वो बहुत ज्यादा पॉपुलर लीडर नहीं है तहरीक इंसाफ में, ना तहरीक इंसाफ के नौजवानों में। बाकी बिलावल भी वहीं, आसफा भी वहीं, नवाज शरीफ भी वहीं, ख्वाजा साद रफीक भी वहीं, वो दस्तगीर साहब भी वहीं, कैप्टन सफदर भी वहीं, अमीर मुकाम भी वहीं, पूरी जोर लगा के। लेकिन वादी इमरान खान के नारों से गूंज रही थी, तो रिजल्ट रोके गए। और फिर जो फुटेजेस चली सब आपने देखी हैं, मैंने आपको दिखाई भी हैं, किस तरीके से बैलेट बॉक्सेस बाहर मिले हैं, चुराए गए, और उनमें बैलेट पेपर्स को फेंका गया, नए बैलेट पेपर्स डाले गए मुबैना तौर पर।
تو یہ اب الیکشن کمیشن نے بالآخر روک دیا، کیونکہ یہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی نہ نون لیگ کو اکثریت نہ پیپلز پارٹی کو اکثریت، تو تحریک انصاف کو تو شامل نہیں کرنا، کیونکہ یہ تو ایک فیصلہ ہے۔ تو اس لیے اب یہ ایک نئی انجینئرنگ، پولیٹیکل انجینئرنگ یا الیکٹورل انجینئرنگ جو ہے، اب الیکشن کمیشن آزاد وہ بلتستان اور گلگت مبینہ طور پر وہ کر رہے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں آزاد کشمیر کی طرف۔ ہوتے رہے پچھلے 3 دنوں سے انتظامیہ فلیگ مارچ بھی کرتی رہی، وہاں پر گئے، سب کچھ ہوا، اور وہاں پر راولا کوٹ میں سین بھی ہوا کریٹ، اور بہت سارے جو وہاں سے ہلاکتوں کی اطلاع، اور ایک عجیب سی سچویشن جو بات کرتے ہوئے بھی انسان کا دل دکھتا ہے۔ لیکن اب آپ فوٹیجز جو آ رہی ہیں، برنالہ، وہاں پر پلندری، برنالہ میں بہت زیادہ لوگ نکل آئے اور نعرے مارتے ہوئے وہ اپنی چل جا رہے ہیں راولا کوٹ کی طرف۔ اسی طرح پلندری میں بھی وہاں پر وہ جو جھگڑا بھی ہے، گولیاں بھی ہیں، اور مظاہرین بھی ہیں، نعرے بازی بھی ہے، اور کئی جگہ پر پولیس کو بھگا دیا گیا۔ جو مقبول بٹ شہید چوک ہے، وہاں پر انتظامیہ کے ساتھ تصادم مظاہرین کا، یہ فوٹیجز آپ کے سامنے ہے۔ پھر ڈڈیال میں بہت بڑی تعداد میں، یعنی یہ آپ دیکھیں کہ ہزاروں کی تعداد میں یہ لوگ نکل رہے ہیں، اور جو بالکل کسی طریقے سے بھی انتظامیہ ان کو روکنے میں کامیاب نہیں ہوئی۔ اب جو فوٹیجز مظفر آباد سے آئی ہیں، وہاں پر میرپور میں جو ہے دکانیں ساری کی ساری بند ہیں، ایک طرح سے پہیہ جام ہڑتال ہے، اور عوامی ایکشن کمیٹی کی اپیل پر اس وقت پورا آزاد کشمیر جو ہے وہ بند ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں جو وہاں پر حکومت کر رہی ہیں، پیپلز پارٹی ہے، نون لیگ ہے، اور سردار عتیق صاحب جو ہیں، انہوں نے تو جو ایک طارق فضل چودھری کے ساتھ ایک پریس کانفرنس میں بیٹھ کر حکومت پاکستان کا ساتھ دیا، تو کشمیری جو ہیں وہ بالکل اس وقت یک زبان ہو چکے ہیں پولیٹیکل معاملات میں۔ وہ جو 12 مہاجرین کی سیٹیں ہیں، ان پر کسی قیمت پر ان پہ وہ ایگریمنٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، جبکہ پاکستانی میڈیا میں جو حکومت کے نزدیک اینکرز ہیں، جن کو سمجھا جاتا ہے کہ وہ یعنی غیر سرکاری ترجمان ہیں حکومت کے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بس فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ جی مہاجرین کی سیٹ پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، اور جو رنگ لیڈرز ہیں، جو بڑے لوگ ہیں جو عوامی ایکشن کمیٹی کے، ان سے بھی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ تو پھر فیصل راٹھور جو مذاکرات کی بات کر رہے ہیں، وہ کس کے ساتھ ہوں گے؟ کیا چھوٹی ایکشن کمیٹیوں کے ساتھ ہوں گے؟ ایک عجیب کنفیوژن ہے گورنمنٹ کے پاس۔ لیکن آج کا دن جو ہے کشمیریوں نے حکومت کو وہاں پر پسپا کر دیا، اور ہر طرف سے جلد سے جلوس نکل کے اپنی منزل کی جانب بڑھ رہے ہیں، اور ان کی آخری منزل جو ہے وہ مظفر آباد ہے، اور ادھر پہنچنے میں کم از کم 2-3 دن لگیں گے۔ انٹرنیٹ سروس بند ہے، فون سروس بند ہے، مختلف جگہوں پر آنسو گیس چلیں گے، اور آپس میں لڑائی جھگڑا ہے، اور گولیوں کی تڑتڑاہٹ ہے۔ ایک عجیب وہاں پہ منظر ہے۔ دوسرا، بجٹ کا جو اجلاس ہے وہ ابھی نیشنل فائنانس کمیشن کے لیے راضی نامہ نہیں ہوا۔ آج اسحاق ڈار کی بڑی زبردست میں کیا کہہ رہا ہوں، بڑی اہم ملاقات ہے آصف زرداری صاحب سے، اور معاملہ ان کا طے ہو جائے گا۔ یہ میڈیا میں باتیں آ رہی ہیں، اجلاس آگے کر رہے ہیں، ماموں بنا رہے ہیں لوگوں کو کہ آپس میں ہم لڑ جھگڑ رہے ہیں یا اصولوں پر سیاست کر رہے ہیں۔ در حقیقت ہر چیز جو ہے وہ سیٹلڈ ہے، اور یہ لوگوں کو بیوقوف بنانے کی بات کر رہے تھے، لیکن کشمیریوں نے یہ بتا دیا کہ وہ بیوقوف نہیں ہے۔ دوسرا، اڈیالہ کی طرف پی ٹی آئی کے قافلے رواں دواں ہیں۔ آج عمران خان صاحب سے ملاقات کا دن ہے، اور سہیل افریدی صاحب نے بھی جانا ہے۔ پولیس نے رکاوٹیں ڈالی ہوئی ہیں اور سڑکیں بند کی ہوئی ہیں، جہاں تک گاڑیاں پہنچتی ہیں لوگ پہنچ رہے ہیں، اور پھر آگے پیدل شدید گرمی میں جا رہے ہیں۔ وہ بھی جیسے سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے، ملاقات کا کسی کے ساتھ امکان تو نہیں ہے، لیکن بہرحال پھر بھی اگر کوئی ایسی بات ہوئی تو آپ کے ساتھ انشاءاللہ ہم شیئر کریں گے۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔